अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप बखैर आफियत होंगे। बहुत सारे नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी यानी वो पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ रहते हैं, उन्होंने पूछा था कि क्या उन्हें अपनी टैक्स रिटर्न फ़ाइल करने की ज़रूरत है या नहीं। तो उनको इंडिविजुअली जवाब देने के अलावा मेरे ज़हन में ये भी आया कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनको पता होना चाहिए कि किन सूरतों में उनको टैक्स रिटर्न फ़ाइल करने की ज़रूरत है और कब नहीं। तो आज मैं आपसे डिटेल में शेयर करूंगा इन द लाइट ऑफ द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001। तो मेरे साथ स्टे कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी, सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि किसे रेजिडेंट कहते हैं और किस शख्स को नॉन रेजिडेंट कहते हैं। सेक्शन 81 रेजिडेंट एंड नॉन रेजिडेंट पर्सनस, उसमें डिफ़ाइन किया गया है कि रेजिडेंट पर्सन कौन होगा और नॉन रेजिडेंट पर्सन कौन होगा। तो उसकी सब सेक्शन 1 ये कहती है कि एक शख्स जो है वो रेजिडेंट पर्सन होगा किसी भी साल में अगर वो रेजिडेंट इंडिविजुअल है, यानी कि वो पाकिस्तानी रेजिडेंट जो पाकिस्तान में ही रहता है, पाकिस्तानी रेजिडेंट इंडिविजुअल हो गया, या रेजिडेंट कंपनी होगी, यानी ऐसी कंपनी जो पाकिस्तान में इनकॉर्पोरेट हुई है या जिसका कंट्रोल पाकिस्तानी रेजिडेंट्स के पास है, और रेजिडेंट एसोसिएशन ऑफ पर्सन यानी ऐसी पार्टनरशिप फॉर्म जो पाकिस्तान में रजिस्टर हुई है या जिसका कंट्रोल रेजिडेंट पर्सनस के हाथ में है। फेडरल गवर्नमेंट जो है वो भी रेजिडेंट पर्सन कही जाएगी। और नॉन रेजिडेंट पर्सन जो है वो किसी भी साल में वो शख्स होगा, यानी पर्सन में आपका इंडिविजुअल्स भी आती हैं, कंपनीज भी आती हैं और एसोसिएशन ऑफ पर्सनस भी आते हैं, यानी कि रियल पर्सन भी और आर्टिफिशियल पर्सनस भी। तो नॉन रेजिडेंट पर्सन किसी भी साल में वो शख्स होगा, यानी वो पर्सन होगा जो कि रेजिडेंट नहीं है। तो यानी रेजिडेंट की डेफिनेशन दी हुई है और जो इस डेफिनेशन पे पूरा नहीं उतरता वो नॉन रेजिडेंट होगा। अब यहाँ पे 82 सेक्शन में रेजिडेंट इंडिविजुअल की डेफिनेशन दी गई है। इंडिविजुअल यानी पर्सन, इंडिविजुअल पर्सन एक बंदा, अकेला बंदा जो है वो रेजिडेंट इंडिविजुअल होगा किसी भी साल में अगर वो इन शराइत में से किसी एक को पूरा करता है, यानी वो किसी टैक्स ईयर में टोटल या इन एग्रीगेट या वक्फों में वो 183 या उससे ज़्यादा दिन पाकिस्तान में रहा हो, यानी 183 डेज़ अगर पाकिस्तान में रहा या उससे ज़्यादा तो वो रेजिडेंट होगा। इसका मतलब यह है कि अगर वो 182 डेज़ भी पाकिस्तान में रहा है तो वो फिर नॉन रेजिडेंट होगा। इसकी दूसरी कंडीशन है कि फेडरल या प्रोविंशियल गवर्नमेंट का कोई एम्प्लॉई जो बाहर किसी और मुल्क में अपॉइंटेड है या वहाँ पे प्लेस्ड है और जॉब कर रहा है वहाँ पे, तो वो भी रेजिडेंट इंडिविजुअल कहलाएगा। यानी कि जैसे मैंने पहले आपको कहा कि फेडरल प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो रेजिडेंट है, तो इस तरह उनके एम्प्लॉयज़ चाहे वो कहीं भी किसी भी कंट्री में बैठे हैं, पाकिस्तान में या बाहर, तो वो रेजिडेंट ही कहलाएंगे। और नेक्स्ट उसकी कंडीशन ये है कि पाकिस्तान का कोई सिटीज़न जो कि किसी और कंट्री में 182 दिन नहीं रहा, यानी किसी एक कंट्री में वो 182 दिन नहीं रहा किसी साल के दौरान, या ये किसी और कंट्री का रेजिडेंट नहीं है। यानी जो शख्स जैसे मैंने आपको कहा 183 डेज़ अगर उसने पाकिस्तान में गुजार दिए तो वो पाकिस्तानी रेजिडेंट हो गया। लेकिन अगर 183 से कम डेज़ हैं, यानी 182 डेज़ या इससे कम अगर वो पाकिस्तान में रहा है, तो पाकिस्तान में 182 दिन से कम अगर रहा है, यानी 182 या उससे कम दिन रहा है किसी साल के दौरान, तो लेकिन वो किसी और मुल्क का भी सिटीज़न नहीं है, यानी उनका भी रेजिडेंट नहीं है, यानी कि वो पाकिस्तान का रेजिडेंट तो ऊपर की डेफिनेशन के मुताबिक नहीं था, लेकिन चूंकि वो किसी और मुल्क में भी उनकी डेफिनेशन, उस मुल्क की डेफिनेशन के हिसाब से वो रेजिडेंट नहीं था, तो इसलिए वो पाकिस्तान का रेजिडेंट कहलाएगा। तो जो नॉन रेजिडेंट या ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनके लिए ये पर्टिनेंट बात है जो क्लॉज़ ए है
کہ ایک شخص جو ہے وہ 183 ڈیز اگر پاکستان میں رہا منیمم تو وہ ریزیڈنٹ ہو جائے گا پاکستان کا، لیکن اگر نہیں رہا 183 ڈیز سے کم رہا ہے تو وہ نان ریزیڈنٹ ہوگا۔ اب جب ہم نے یہ سمجھ لیا کہ نان ریزیڈنٹ پرسن ہے کون، تو ان کی ٹیکسیشن کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ سیکشن 115 جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ کون کون سے لوگ ہیں جن کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ کہتا ہے کہ یہ جو نیچے دیے گئے لوگ ہیں ان کو ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے بیکاز سولی آف دا ریزن، جو نیچے ریزن دی ہوئی ہیں صرف اس وجہ سے اگر وہ صرف وڈو ہے جیسے تو اس کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آرفن ہے تو اس کو ٹیکس ریٹرن 25 سال سے کم عمر کا آرفن ہے تو اس کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ڈسیبلڈ پرسن کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن یہ سارے لوگ اگر پاکستان میں ٹیکسیبل انکم کما رہے ہوں گے تو یہ اپنی ریٹرن فائل کریں گے۔ اور اس کی جو آخری کنڈیشن ہے اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کیس آف اونرشپ آف اموویبل پراپرٹی، اموویبل پراپرٹی کا اگر کوئی شخص اونر ہے نان ریزیڈنٹ پرسن تو وہ بھی اس کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی کہ ایک ایسا شخص جس کی ایون پاکستان میں پراپرٹی بھی ہے تب بھی وہ ریزیڈنٹ نہیں ہوگا اگر وہ نان ریزیڈنٹ ہے تو اس کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اب نان ریزیڈنٹ پرسن کو کب ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے؟ تو اب کچھ صورتیں ایسی ہیں جن میں نان ریزیڈنٹ پرسن کو بھی اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کرنا ضروری ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے سیکشن 11 کی اور اس کی سب سیکشن 6۔ یہ کہتی ہے کہ کسی بھی نان ریزیڈنٹ پاکستانی کی کسی بھی ہیڈ آف انکم میں انکم ٹیکس پرپز کے لیے تب کیلکولیٹ کی جائے گی جب کہ وہ پاکستان میں کوئی انکم کما رہا ہے، یعنی پاکستانی سورس انکم صرف کیلکولیٹ کی جائے گی، یعنی وہ باہر جو کما رہا ہے وہ کمپیوٹ نہیں ہوگا۔ وہ چونکہ باہر ٹیکس دے رہا ہے تو اس کی ضرورت نہیں ہے اس کو، تو صرف اس کی پاکستانی سورس انکم جو ہوگی وہ کمپیوٹ کی جائے گی فار دا کمپیوٹیشن آف ٹیکس۔ اس کے علاوہ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اگر کوئی نان ریزیڈنٹ پرسن پاکستان میں انکم نہیں کما رہا تو اس کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے بہت ساری سیکشنز ہیں، جیسے میں کچھ حوالے آپ کو دیتا ہوں۔ سیکشن 6 یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی نان ریزیڈنٹ پاکستانی انکم کماتا ہے، رائلٹی، فی فار آف شور ڈیجیٹل سروسز، فی فار منی ٹرانسفر آپریشنز، کارڈ نیٹ ورک سروسز، پیمنٹ گیٹ وے سروسز، انٹر بینک فائنینشیل ٹیلی کمیونیکیشن سروسز اور فی فار ٹیکنیکل سروسز، تو اس کی ٹیکسیشن کیسی ہوگی اس کا طریقہ بھی دیا گیا اور اس کے ریٹس بھی ہیں۔ سیکشن 7 میں شپنگ اینڈ ایئر ٹرانسپورٹ کمپنیز، جو شپنگ کمپنیز ہیں جیسے باہر کی ایئر لائنز ہیں، باہر کی جو شپس ہیں وہ پاکستان میں آتے ہیں اور انکم کماتے ہیں تو ان کو بھی ٹیکس دینا پڑے گا، اس پہ بھی ٹیکس ریٹس ہیں۔ تو اسی طرح ڈفرینٹ ہیڈز میں مختلف سیکشنز ہیں جس میں ایسے نان ریزیڈنٹ پرسنز جو کہ پاکستان میں انکم کماتے ہیں ان کے اوپر ٹیکسیشن کا طریقہ کار گیون ہے۔ لیکن چونکہ اس ڈیٹیل کی ہمیں اس ویڈیو میں ضرورت نہیں ہے تو اس لیے میں آپ کو سمپل جو بتانا چاہوں تو وہ یہ کہ سب سے پہلے تو آپ نے یہ ڈٹرمن کرنا ہے کہ آپ نان ریزیڈنٹ پرسن ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ پاکستان میں 183 ڈیز سے کم رہے ہیں اور باقی باہر رہے ہیں تو آپ نان ریزیڈنٹ ہوں گے، اور کسی ایک کنٹری میں رہے ہیں یعنی کسی اور کنٹری کے آپ ریزیڈنٹ پرسن ہیں تو پھر پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے آپ نان ریزیڈنٹ ہوں گے۔ اس صورت میں آپ کو اگر پاکستان میں آپ کا کوئی سورس آف انکم نہیں ہے تو آپ کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر آپ پاکستان میں ٹیکسیبل انکم کما رہے ہیں تو پھر آپ کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت ہے اور اپنا ٹیکس بھی آپ پے کریں گے۔ آئی ہوپ کہ یہ ایکسپلینیشن آپ کے لیے بینیفیشیل ہوگی۔ حاضر ہوتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔